प्रोग्राम हालात हाजरा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा आदाब। नाज़रीन, आज मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के इतने लोग मांगने के लिए निकले हुए हैं। कोई जनेवा पहुंचा हुआ है, कोई सऊदी अरब वली से मिल रहा है, और सबका एक ही सवाल है कि पाकिस्तान जो है वो दिवालिया हो रहा है। सैलाब पाकिस्तान में आया था और वही अभी तक सिलसिला चल रहा है कि सैलाब का मसला नहीं हो रहा। दूसरी तरफ लोग कितने परेशान हैं। मैंने सोचा सोशल मीडिया पे दो खवातीन की आज बयान आपको सुनाऊंगा, और क्या सोशल मीडिया पे ये जो खवातीन है ये ठीक कह रही हैं, ताकि पता चले आज हमारी अवाम कहाँ पे खड़ी है और अवाम ने सोशल मीडिया से क्या सीखा। पहले इस खतून की बात सुनते हैं, इसकी तस्वीर पीछे लगा देते हैं, क्या कहती है। जी, मेरा एक छोटा सा सवाल है अपनी कौम से। जी। क्या गैरत है हमारे अंदर, क्या शर्म है हमारे अंदर? इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान जिसका सदर वजीर आजम कुरान पे हलफ लेते हैं, मजाक समझते हैं वो शायद हमारी इन किताबों को भी। जब आप हलफ लेते हो, आप कहते हो आप कौम की हिफाजत करोगे, आप वतन की हिफाजत करोगे, आप बिलियन ट्रिलियन के मालिक हो जाते हो और आपकी कौम भूख से मर जाती है। आटा प्याज टमाटर नहीं होता उनके पास और वो मर जाते हैं भूख से। मिसाल नहीं है, ये जिंदा हकीकत, ये चीजें चल रही हैं। इससे बड़ी किसी इस्लामी मुल्क की बेशर्मी की बात होगी? ये पीडीएम की करता धरता चीजें हैं, इनकी जा जाके सुई इनकी इमरान खान पे अटक जाती है। कब तक इनकी सुई सिर्फ इमरान खान पे अटकी रहेगी? इनको पाकिस्तान नजर ही नहीं आएगा, इनको गरीब अवाम नजर ही नहीं आएगी। भाई याद रखो, मर तो आपने आटा मांगते हुए भी जाना है और मर आपने हक और सच की बात करते भी जाना है। मर तो आपने जाना है, मौत आपकी अटल है। गैरत के नाखून लो, निकाल बाहर फेंको इस तरह के चोरों को। आपके मुल्क का गरीब आटा प्याज टमाटर के लिए मर रहा है और ये लाखों के कोट पहन के, अच्छा, ये लाखों के कोट पहन के घूम रही हैं। जी, तो नाज़रीन, बाद में दम तो है, मर तो वैसे भी जाना है, भूख अफलास से मरना है आपने। क्या वजह है कि हमारी कौम किस चीज का इंतजार कर रही है, क्या सोच रही इस वक्त कौम? अगर आप देखें तो बताया ये जा रहा है, पता नहीं, मेरा ख्याल को मुल्क रह नहीं गया जिससे ये अमदाद नहीं मिलेगी। जर्मनी, इंग्लैंड, अमेरिका, पता नहीं कौन कौन से मुल्क, सऊदी अरब, चाइना, जापान, कोई मुल्क मेरे ज़हन में नहीं जहां से भीख नहीं मांगी जा रही। और ये अभी नहीं मिलेगी, वो 2-3 साल बाद देंगे। और ये भी वजीर आजम साहब ने कहा कि एक तीसरी पार्टी मुकर्रर की जाएगी जो इसका ध्यान रखेगी। यानी कि हम ईमानदार नहीं है, हम चोरों का टोला जनेवा आया हुआ है। आप, हमें पता है आप हमारे ऊपर इतमाद नहीं करते, और हमने फिर एक तीसरी पार्टी जो है वो देखेगी कि चीजें ईमानदारी के साथ चोरों में तकसीम हो रही हैं। ये मैंने इसलिए कहा कि अवाम में कोई चीज तकसीम नहीं होगी। ये जितने पैसे भी आएंगे इनके अयाशी के जनाब सामान है, और इसमें कोई शक नहीं है, किसी सलाफजद खान को कोई पैसा नहीं मिलेगा। नया साल आ रहा है, ये मांगते मांगते नया सलाब आ जाएगा, उन तक अमदाद नहीं पहुंचेगी। ये आप यहाँ पे लिख लें जहाँ जहाँ बैठे हुए हैं, और किसी को एक कुछ छोटी मोटी इमदाद मिल भी गई तो उसका चर्चा इतना किया जाएगा जैसे सब कुछ बांट दिया गया। अब एक और खतून है, उसकी भी बात सुनते हैं, क्योंकि वो भी सोशल मीडिया से मैंने लिया है ताकि आपके इल्म में हो कि चल क्या रहा है। को आटा लेने के लिए अपनी जान देनी पड़े, उस मुल्क के हुक्मरानों को सरेआम फांसी पर लटका देना चाहिए। जिस मुल्क की गरीब आवाम को आटा लेने के लिए अपनी जान देनी पड़े, उस मुल्क के हुक्मरानों को सरेआम फांसी पर लटका देना चाहिए। नाज़रीन, ये आपने बात सुनी। अच्छा, लटकाएगा कौन? यही तो सबसे बड़ा स्यापा हमारे मुल्क में पड़ा हुआ है। दोनों ने बात तो बड़ी अच्छी की,
ابھی جو پہلی خاتون تھی اس نے اور بھی بڑا کچھ کیا ہوا تھا کہ اپنی سرجری کرانے کے لیے یہ سوئٹزرلینڈ جاتے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ کتنا مہنگا ملک ہے آپ سب کے علم میں ہے۔ غریب کے لیے سندھ میں، پنجاب میں کہیں پہ بھی کوئی ہاسپٹل نہیں جہاں پہ علاج ہو۔ غریب آکٹے کی لائن میں لگا لگا مر گیا، اتنے بچوں کا باپ تھا، 1-2 دن شور اٹھے گا، بات ختم ہوگی، آگے چلے، اگلا بندہ مرنے کے لیے تیار ہے۔ سوشل میڈیا پہ یہ شور پڑ رہا ہے، کیا وجہ کہ ہمارے جو پاکستان کے لوگ ہیں ان میں یہ شور نہیں آ رہا۔ ہم وہیں پہ گھوم رہے ہیں، پنجاب کی گورنمنٹ توڑی جائے گی، اسمبلیاں توڑی جائیں گی، وفاق کی ہوں گی، الیکشن نہیں ہوں گے، فوج جو ہے وہ اپنا کردار ادا نہیں کر رہی گئی۔ آج میں نے پروگرام کیا، ایک سوشل میڈیا پہ تھا، اگر فوج نہ ہوتی تو پاکستان نہ ہوتا۔ خدا کے بندو یارو جاہلو، اور ہر ملک کی فوج ہوتی ہے، کس ملک کی فوج نہیں ہے مجھے بتائیے۔ دنیا میں کوئی ملک بتا دے جہاں پہ فوج نہیں ہے۔ امریکہ میں فوج ہے، انگلینڈ کی فوج ہے، جرمنی کی فوج ہے، یورپ کی فوج ہے، نیٹو کی فوج ہے، ہندوستان کی فوج ہے، بنگلہ دیش کی فوج ہے، جاپان کی فوج ہے، چائنا کی فوج، سارے ملکوں کی فوج ہے۔ یہ ہماری کوئی فوج کوئی علیحدہ ہے؟ وہاں پہ یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ سب سے زیادہ خرچہ فوج پہ خرچ ہو رہا ہے، سب سے زیادہ خرچہ مرچہ۔ وہ کیوں ہو رہا ہے؟ میں کوئی فوج کے خلاف نہیں ہوں، میں اس چیز کے خلاف ہوں کہ آپ جناب، مجھے آج بھی میں جا رہا تھا تو راستے میں ایک بندے نے واضح کہا جی آپ، میں فوج کے خلاف کوئی پروگرام نہیں کرتا، فوج تو ہماری جان ہے۔ جو اوپر بیٹھے ہوئے چور چکے ہیں میں ان کی بات کرتا ہوں، میں ان کے متعلق بتاتا ہوں کہ یہ ٹھیک نہیں کر رہے، ملک کے لیے، عوام کے لیے ٹھیک نہیں کر رہے۔ فوج تو جانے قربان کرتی ہے، میں نے تو کئی دفعہ آپ کو ذکر کیا اس چیز کا۔ اب اگر آپ چند بڑے لوگ، اس کا مطلب یہ کہ نواز شریف چور ہے تو اس کی پوری پارٹی چور ہے، اس میں بھی 1-2 اچھے لوگ ہوتے ہیں، مگر بدقسمتی یہ کہ اچھائی ان کی کسی کام اس لیے نہیں آتی کہ وہ دماغ غلامی کی وجہ سے باہر نہیں نکل سکتے۔ وہ ایک آدھا، جس طرح پچھلے دنوں وہ لطیف کھوسا، اس سے بات اچھی نکل آئی کیونکہ واقعی ہم غلام قوم ہیں، ہمارا یہی حال رہے گا، ہم اسی طرح خجل خراب ذلیل و خوار ہوتے رہیں گے۔ اصل جو حقائق ہے وہ اور ہے، اس کو فوری طور پہ آپ پورا لپیٹا دے دیتے۔ اگر آپ کو کوئی نوکری پہ رکھتا ہے، میں ایک سادہ سی مثال دیتا ہوں، آپ کو وہ چوکی دار کے لیے رکھتا ہے، آپ کو وہ تنخواہ دے رہا ہے، آپ الٹا کام بھی نہ کریں اور مالک کو تنگ بھی کرتے رہے، گھر کی حفاظت بھی آپ نہ کر پائیں، آپ کا کوئی ایسا کارنامہ بھی نہ ہو جو فخر سے بتایا بھی جائے، تو جو قیادت ہماری فوج کی ہے ہم اس سے مخاطب ہیں کہ اسے نظر ثانی کرنی چاہیے کہ کیا وجہ اتنے سال سے ہمارا بیڑا گرک کیوں ہوا ہے، کیا وجہ عوام میں اور فوج کی جو اعلیٰ قیادت ہے اس میں دوریاں پیدا ہوئی ہیں۔ کیا یہ سوشل میڈیا میں آج یہ چیزیں نہیں اٹھتی؟ ایک ہی بات لگائے بیٹھے ہوئے، کبھی ہمارے پاس ایٹم نہ ہوتا تو یہ ہونا تھا، کبھی ہمارے پاس فوج نہ ہوتی تو یہ ہونا تھا۔ فوج نہ ہوتی کیسے نہ ہوتی ایک سوال ہے، مگر جو آپ ان کو جس کام کے لیے رکھا ہوا وہ کام کرنا چاہیے نا انہیں۔ یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ ہر معاملے میں ٹانگ اڑائے، اپنا کہیں کہ ہمارے اوپر قانون بھی لاگو نہیں ہوتا۔ امریکہ میں اگر فوجی کوئی غلطی کرتا تو اس پہ قانون لاگو ہوتا ہمارے اوپر۔ اگر چیف آف آرمی اسٹاف جو سابق تھا، وہ کیا نام اس کا، باجوہ لوٹ کے لے گیا یا دوسرے لے گئے تو ان پہ یہ قانون ہی نہیں چلے گا، ان سے کوئی پوچھ نہیں سکتا، وہ قتل کر دے ان سے نہیں پوچھ سکتا، ان پر FIR درج نہیں ہو سکتی۔ یار خوش کے ناخل لو، کیوں اپنے ایسے بیانات دے کے، ایسے کام کر کے، یا ایسے جو آپ کے کام ہے اس کی وجہ سے پاکستانی قوم بدنام ہو۔ اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہوگی کہ سارے ہی مانگنے نکلے ہوئے، ہر بندہ ہی مانگنے نکلا ہوا ہے اور کوئی کام نہیں، اور ان کو بتاؤ وہاں پہ جنیوا میں کیا کام۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ساتھ کوئی میٹنگ بھی ہے، جو یہ نواز شریف اور مریم اور یہ وہ کئی چیزیں افواہیں چل رہی۔ ہمارے پاکستان میں تو یہ میٹنگ بھی نہیں کر سکتے اپنی، لندن میں تو ہمارے پروگرام بنتے ہیں، وہ جو ان کو امداد دے رہے وہ پوچھے کہ آپ یار اپنے ملک میں تو کوئی بیٹھ کے علاج نہیں کروا سکتے، آپ کے ملک میں تو ہاسپٹل نہیں ہے، آپ کے ملک میں تو کوئی چیز نہیں ہے، آپ تو آ کے لندن میں پروگرام اپنے سارے کرتے ہو، جس نے بھی کوئی کچھ بھی کرنا ہے وہ بھی سب کچھ یہاں پہ چلتا ہے۔
ये पूछे तो सही है ना कोई, ये तो इनका रोने धोने सुनते हैं कि जनाब मर गए, लुटे गए, वहां पे ये हो गया वो हो गया, मगर इसका जिम्मेदार कौन है ये भी तो पूछे ना कोई इनसे। ये है असल रोना। आज मुझे अमेरिका से भी एक खतून ने एक वीडियो भेजी, काफी लंबी है, उससे मैं भी किसी वक्त प्रोग्राम करूँ। मसला हमारा ये है कि जो हुक्मरान है वो अरबपति होते जा रहे हैं, अवाम फकीर होती जा रही है, मांग के ये अवाम के लिए लाते हैं, अवाम को देते नहीं है, ये अमीर हो जाते हैं, वही मांगा हुआ पैसा उसी से ये हरामखोर अपनी जिंदगी में वो क्या क्या कर रहे हैं, वहां पे किस तरह अय्याशियां कर रहे हैं, शराब और शबाब की महफिलें चल रही हैं, और अवाम के लिए आटे आनी है। एक रोटी नहीं अवाम खा सकती, बुनियादी चीज। सोचने वाली बात है कि एक रोटी अगर किसी को नहीं खुराक मिल रही, बच्चों को खुराक मिल रही, इनकी तरफ से जो मर्जी हो जाए। और बदकिस्मती देखे सारी मुजरम, एक भी ऐसा बंदा नहीं वहां पे गया जिस पे केस ना हो। और जिनेवा में पता नहीं वो जो लोग यूरोपियन यूनियन वाले ये दूसरे तीसरे को पूछे तो सही, बाबा आप तो सारे मुजरम हैं, आप तो कौम के मुजरम ही आप ही मांगने के लिए आ गए। वो बड़े बड़े ऐलान कर रहे हैं, उनको अपने बंदे अपनी टीमें भेजनी चाहिए जो सलाब जदगान को पैसे दे के अपने हाथ से चीजें दे के आए, घर बना के दे के आए, क्योंकि उनमें तो ईमानदारी है ना, उन्होंने अपने मुल्क बनाए हैं। आप क्या समझते हैं कि ये लोग पाकिस्तान को बनाएंगे? ये पाकिस्तान के जिन्होंने बेड़ा गर्क किया वो बनाएंगे? हमारे कॉमर्स में फटाफट आके लिखना शुरू कर देते हैं, ये आप बात ना करें फौज के खिलाफ। हम कोई फौज के खिलाफ, वो हमारी जान है फौज, हमारे भाई हैं वहां पे, हमारी कौम के बेटे हैं, जवान हैं, बॉर्डरों पे वो जान दे रहे हैं, मगर उनके जो ऊपर बड़े बैठे हुए हैं वो बेचारे उनसे भी हिसाब नहीं ले सकते, उनसे पूछ ही नहीं सकते। उनमें से कोई 5 लाख फौजी है कि बाजा साहब आपके पास 12 अरब कहाँ से आए? हमारे तो सलाब आया हुआ था, आप तो सलाब पे दौरे कर रहे थे, वो पैसा आपके पास आ गया, ये उनके पास नहीं गया जिनके ऊपर आप दौरे कर रहे थे बड़ी वो सोटी पकड़ के। ये कोई पूछने वाला ही नहीं है। ये जनाब हालत इस वक्त हमारी जा रही है, जो मैंने आपको आज 2-3 प्रोग्रामों में बताई है। मुख्तसर सा मैंने बड़ा रोशनी डाली है, स्यापे तो काफी लंबे चौड़े हैं, मगर क्या करे, थोड़े थोड़ा बताएंगे ताकि आप भी परेशान ना हो जाए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर प्रोग्राम देखते हैं आज मुबारक के साथ, आज पाकिस्तान के साथ जुड़े रहे हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ। अच्छा, पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मसला है कि मुझे ना पूछा जाए और मेरे ऊपर ये कानून लागू नहीं होता, मैं हेर फेर करूं, मैं गलत काम करूं, मैं जो मर्जी करूं, मगर मेरे से सवाल ना किया जाए। ये है सबसे बड़ा पाकिस्तान का मसला उन लोगों के लिए जो ताकतवर है। अब आपके इल्म में है कि सियासतदानों ने तो अपने केस खत्म करवा लिए, सियासतदानों ने अदालतों के जरिए जिस तरह भी था, जो भी तरीका वारदात ढूंढा उन्होंने आप सबके सामने, जजों ने फैसले दे दिए क्योंकि उन्होंने भी उसी मुल्क में रहना है। ये सियासतदानों ने धमकियां भी दी थी कि इनके बच्चे भी यहीं पे है, इन्होंने भी यहीं पे रहना है, जो जो हमारे खिलाफ फैसले देगा। राना सनाउल्लाह ने भी इस तरह की बातें की थी मिलती जुलती। अच्छा, अब क्या फटा हुआ है जिस पे आज मैंने बात करनी है कि फौज की आला क़यादत जो है वो भी आपके इल्म में है कि उन पे भी अरबों रुपए का इल्ज़ाम है। अब जनरल बाजवा जो जा चुका है उस पर भी इल्ज़ाम है कि इसने 12 अरब बनाए हैं, और इतने पाकिस्तान के खजाने में पता नहीं है या नहीं है, लेकिन उसके पास है। और उसके अलावा जो अभी हाजिर ड्यूटी लोग भी हैं पाक फौज में जो हाई लेवल पे है, पैसे उन्होंने भी बनाए हैं। ये तो नहीं कि अकेले जनरल बाजवा ने बनाए होंगे। एक आम आदमी की बात भी समझ में आ जाती है कि अगर पुलिस वाला रिश्वत लेता है, वो कहता है कि मुझे रिश्वत दो, तो वो रिश्वत सिर्फ पुलिस वाले की जेब में नहीं जाती, वो ऊपर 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 जैसे लेवल का बंदा होगा उतने ही पैसे उसे मिलेंगे, इकट्ठे यहीं होंगे। एयरपोर्ट पे कस्टम वाले जैसे पकड़ के पैसे लेते हैं। मुझे पिछले दिनों एक बंदा मिला, कहता यार मैंने उसको कहा रसीद दो, तो उसने वो टिश्यू पेपर भी रसीद लिख के दे दी कस्टम वाले ने।
होता ये है कि ये सब लोग मिले होते हैं और फिर ये जिसको बंदर बांट कहते हैं वो फिर शुरू होती है, उसमें तकसीम होती है। इसी तरह जब किसी जगह पे डाका, ये बैंक वगैरह लूटा जाता है या दुकान सुनियारे वगैरह की या जो भी चीज़ होती है, जिस लेवल के वो चोर डाकू होते हैं उनमें फिर वो तकसीम होती है और कई दफ़ा तकसीम पे लड़ाई भी हो जाती है और झगड़े भी हो जाते हैं, फिर हालात और भी ख़राब हो जाते हैं। इसी तरह ये अकेला कमरजावेद बाजवा जो है उससे को नहीं इतना पैसा मिला, ये सबसे ज़ाहिर है कि सीनियर था, इसके हिस्से वाला ये आए, दूसरों के हिस्से आपको अभी मेरा हाल आहिस्ता आहिस्ता पता चलेगा। जैसे जैसे ये अपनी जिम्मेदारी से फारिग होते जाएंगे, फिर इनके भी जो टैक्स के पेपर शेपर है जो छुपाए है, जो बताना नहीं चाहती गवर्नमेंट, वो बता देंगे और फिर कहेंगे जनाब किसने निकाले, इनके खिलाफ भी केस करो। इमरान खान का कहना है कि एहतसाब होगा तो सबका होगा, सबसे हिसाब लिया जाएगा कि क्या क्या हुआ, उसमें फौज के ऑफिसर, फौज भी शामिल है, सब पे कानून एक ही बनेगा। अब एनआरओ फौज मांग रही है, फौज की जो आला क़यादत है वो कहती है कि जिस तरह एनआरओ मिला है 2, इनको पहले 1 मिला था, अब 2 मिला है, ये जो चोरों का टोला आया हुआ है, अब हमें भी एनआरओ दो। यार बात तो उनकी भी ठीक है कि आपको लेके हम आए और आपको एनआरओ मिल गया और हमने जो लूट मार की हाई लेवल पे, उसका हिसाब इमरान खान मांग रहा है। इमरान खान तो इनसे भी हिसाब मांग रहा है, मगर हिसाब देने का सबसे बड़ा मसला है। रसीदें तो आपके इल्म में सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ से, मरियम से ही मांगी थी, उन्होंने दी नहीं, लेकिन किधर के केस गायब हो गए। तो जनाब अब एनआरओ जो है, पहले सियासतदानों ने, चोरों के टोले ने, और अब फौज की आला क़यादत, इस पर हमारा मुल्क चल रहा है। और बाहर आज जिनेवा में तकरीरें हमारी यही हो रही है कि पाकिस्तान बहुत मुतासर है, लेकिन वहाँ पे मुझे ये समझ नहीं आती कि उनको भी तो पता ही है कि ये चोरों का टोला आया है और चोरों का टोला जो बता रहा है ये तो दुरुस्त है, मगर ये बताइए कि ये पैसे जाने कहाँ पे हैं। ये बिलावल ने जाके महंगे होटलों में ठहरना, अगर आप देख ले, वजीर आज़म अपना देख ले, दूसरे तीसरे देख ले, जितने भी आपके 70-75 वजीर है उनकी ज़िंदगी देख ले, अगर तो ये काम कर रहे होते तो आज लाइनों में लगे हुए लोग जो आटे के लिए मुसीबत में पड़े हुए हैं वो मेरा ख्याल ना पड़े होते। ये अरबों रुपये खर्चते रहे लोगों को लिए, आटा भी लोगों का खा के बेच के पता नहीं किधर छुपाया, कहाँ गायब किया, कोई कहता अफगानिस्तान भेज दिया, कोई कहता वहाँ भेज दिया, यहाँ भेज दिया। मसला ये नहीं कि कहाँ भेज दिया, मसला ये है कि अवाम को नहीं मिल रहा। होता ये है, जो अक्लमंद कौमें होती हैं वो सबसे पहले अपने लोगों का ख्याल रखते हैं, फिर दूसरे मालिक का ख्याल रखते हैं। ये भी बताया जा रहा है कि श्रीलंका को भी कोई माली इमदाद पाकिस्तान देने वाला है, ये नहीं पता कि अपना भी श्रीलंका बनने वाला है यहाँ पे। अब ये जो गरीब अवाम है इसको सजा किस चीज़ की मिल रही है वो भी मैं बता देता हूँ। इनके अमाल की, बदनीयते लोग है यहाँ पे, हेर फेर, फ्रॉड, ऐसे ऐसे मामलात है जिसका जहाँ दाल लगता है वो लगाता है। वैसे तो नहीं किसी को सजा मिलती, कुछ किया ही होता है तो सजा मिलती है ना। अब ये मैं बता दूं कि अफवाहें ये चल रही हैं कि पाकिस्तान शायद श्रीलंका बन जाए, यहाँ पे भी भूख नांग अफलास ये चलेगी और लोग सड़कों पे निकल आएंगे। डॉलर ये भी बताया जा रहा है कि 3 हफ्ते तक पाकिस्तान में आपको मिलेगा भी नहीं, आप डॉलर की शक्ल देखने को तरस जाएंगे। ये सब कुछ होने के बावजूद हमारे रोने धोने ये हैं, जब भी हम किसी जगह जाते हैं कि पैसे दो हमें, और देने वाले फिर दे देते हैं। वो बेचारे ये भी नहीं पूछते कि यार ये पैसे जाते कहाँ पे है। अवाम आपकी के पास आटा नहीं है, पाँव में जूते नहीं है। बच्चों के साथ बिलावल ने तस्वीर बनाई, अपने 4.5 लाख के जूते पहने हुए, बच्चों के पाँव में 10 रुपए के जूते भी नहीं थे। ये सवाल इनसे कोई भी नहीं पूछता। इसकी बड़ी एक वजह जो है मेरी समझ में नहीं आती।
ان کو پتا بھی ہے کہ یہ ان پہ اتنے اتنے بڑے الزامات ہیں. یہ کہہ دیتے جی ہم نے عدالتوں سے ریلیف لیا. عدالتوں کی حالت دیکھے تو 130 نمبر پہ عدالتیں جا رہی ہے. جو انصاف کے ٹھیکیدار ہے وہاں سے ایک بڑھ کر آپ کو حرام خور ملے گا. 40-50 گاڑیاں اس کے آگے پیچھے ہوں گی. وہ انصاف کرنے جا رہا ہے. یہ انصاف وہاں پہ آپ کو مل رہا ہے. تو وہ جو لوگ ان کو مدد کر رہے ہیں, جو ممالک, ان سے سوال تو کریں نا. میں یہ نہیں کہتا کہ پیسے نہ دیں, پیسے ضرور دیں, مگر پوچھے تو صحیح بابا سیلاب کے پیسے کدھر گئے. لوگوں کے کمبل تو وہ فضل الرحمان کے ٹینٹوں پہ نظر آتے رہے جو سیلاب کے لیے امداد گئی تھی. تو اگر وہ ٹینٹ کپڑوں کے یا جو بھی وہ بنا لے ٹینٹ وہاں پہ لگے ہوئے تھے تو پیسے بھی وہاں ہی گئے. جو لوگ کپڑے نہیں چھوڑتے, ٹینٹ نہیں چھوڑتے, جوتے نہیں چھوڑتے, جو ان کی خوراک نہیں چھوڑتے, وہ ان کے پیسے چھوڑیں گے. تو یہ جناب ایک بڑا اہم مسئلہ ہے کہ اب NRO2 NRO1 چلتا رہے گا. کبھی ہمیں معاف کر دو, کبھی ہمیں معاف کر دو, اور بتایا یہ جائے گا کہ قرآن مجید حفظ کیا ہوا ہے اور یہ جناب صبح اٹھ کے تلاوت کرتے ہیں. اب تلاوت وہ کیا کرتے ہیں اس کا ترجمہ اگر پڑھیں اور ان کو پھر کوئی سمجھ آئے صاحب کو کہ جناب یہ NRO کا کہیں پہ کوئی ذکر ہے اس میں, یا تو کوئی ڈھونڈ کے دکھائیں نا. کہیں پہ یہ بھی ہے کہ عدل نہ کیا جائے, کہیں پہ یہ بھی ہے کہ سفارش کی جائے, کہیں پہ یہ بھی ہے کہ رشوت لی جائے. وہاں پہ کوئی مطلب توجہ دلانے والا بندہ وہ تو ان کو دلائے نا توجہ. عوام کا جو بھی آج حال ہے وہ صرف حکمرانوں کا قصور نہیں, عوام خود بھی اس میں ملوث ہے. آج ان لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے 500 روپے دے دو, یہ سارے اکٹھے ہو کے لوگوں جس طرح کا مرضی ان سے جلوس نکلوا لو, جس طرح کے مرضی نعرے لگوا لو. ان کو پتہ ہی نہیں نعرہ کیا ہے. پچھلے چند دن پہلے کی بات ہے, 2 دن پہلے وہ انڈے بیچ رہا تھا, غریب آدمی بیچارہ, ساری زندگی غربت میں گزری ہوگی. اسے وہ ایک لڑکی پوچھ رہی ہے کہ قائد اعظم کون تھے, وہ کہتا نوٹوں پہ ان کی تصویر ہے. پھر اس نے پوچھا ہے کون تھے, وہ مسلمان تھے. ہم جی ان کی مخلوق ہے ساری. قوم کی یہ حالت ہے, آپ وہ اندازہ لگائیں. بیچارے غربت افلاس میں ان کو آج تک ہوش ہی نہیں آنے دی. سندھ میں تو بالکل ہی بے ہوش لوگ ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں کہ زندگی کیسے گزارنی ہے یا زندگی میں آنے کا مقصد کیا ہے. ان کے ذہن میں زندگی میں آنے کا مقصد یہی ہے کہ ان وڈیروں کی خدمت کرتے رہو, عورتیں ان کے کام آتی رہے, استعمال میں آتی رہے, باہر بات نہ نکالو. ان کو یہی بتایا ہوا کہ آپ کی زندگی کا اصل مقصد بس یہی ہے, اس کے بعد کا کوئی زندگی کا مقصد نہیں. چاہے سوشل میڈیا ترقی کر گئی, مگر بلوچستان اور سندھ میں ابھی بھی میرا خیال ہے کہ بھاری تعداد میں لوگ ایسے ہیں جو بیچارے عقل سے بھی پیدل ہے, شعور بھی نہیں, سمجھ بھی نہیں. تو یہ میں بتا دوں کہ جب تک عدل نہیں ہوگا کچھ بھی نہیں ہوگا. کبھی مجھے معاف کر دو, کبھی مجھے معاف کر دو, بس عوام کو نہیں معاف کرنا. آپ نے جو مرضی ہو جائے, عوام کا آپ نے فلوس اڑا دینا. ان کو لینوں میں لگاؤ, ان کو جوتے مارو, ان کا وہ حشر کر دو کہ بس آپ کیا کہوں. ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم ناظرین, پروگرام میں آج مبارک کے ساتھ. اچھا, آج صبح میں سوشل میڈیا پہ ایک خبر دیکھ رہا تھا کہ آصف زرداری نے کہا کہ جو آنے والے انتخابات ہیں اگر ہوئے, یہ میں کہہ رہا ہوں, ہمارا اس نے کہا کہ میں اپنی بیٹی آصفہ بھٹو کو میدان میں اتاروں گا انتخابات میں. پہلے بلاول ہے, دوسری طرف حمزہ ہے, مریم ہے, پھر ان کے بچے ہیں. اور یہ میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ سندھ کی عوام ہو یا پنجاب کی عوام ہو یا دوسری جگہ پہ ہو, ان کی قسمت میں غلامی لکھی ہوئی ہے. اور آپ کو یہ بھی علم ہونا چاہیے کہ کبھی ہمارے پاکستان میں غریب کا بچہ اوپر نہیں آیا. اگر وہ آ بھی جائے, جس طرح وہ دستی آیا تھا, جمشید دستی, پھر اس پر مقدمات بنا دیے گئے, کیونکہ جو غریب ہے اس کی کوشش ہوتی ہے کہ سچ بولنا. مگر ان کے گھروں میں جتنے بھی ہمارے حرام خور سیاستدان ہیں, یہ تعلیم دی جاتی ہے کہ آپ نے عوام کے ساتھ سچ نہیں بولنا, عوام کو دھوکے میں رکھنا, اور کسی نہ کسی طرح آپ نے گمراہ کرتے رہنا. کچھ عرصہ پہلے فضل الرحمان کی ایک آڈیو بھی لیک ہو گئی تھی
اس نے کہا اگر گورنمنٹ کوئی کام ٹھیک بھی کر رہی ہو تو آپ نے یہی بتانا کہ یہ کام ٹھیک نہیں ہو رہا. آپ کی یہ ڈیوٹی ہے کہ آپ نے جو بھی چیز ٹھیک نظر آئے اسے غلط ثابت کرنا ہے اور جو غلط نظر آئے اسے ٹھیک ثابت کرنا ہے. جو غلط ہے یہ کہ جس طرح آج کل چوروں کا ٹولہ آیا ہوا ہے، آپ نے اس طرح کے لوگوں کو بالکل کہنا نہیں جناب بڑی خدمت ہو رہی ہے، چاہے آپ کے پاس پیسے ہیں یا نہیں ہیں، یا ملک دیوالیہ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، لوگوں کو آٹا مل رہا ہے، چینی مل رہی، گھی مل رہا ہے، یہ ایشو نہیں ہے. آپ نے کہنا مل رہا ہے. یہ جو چوروں کا ٹولہ اپنی نسل کو تیار کر رہا ہے کہ آگے اب آپ نے سنبھالنا ہے، پھر ان کی نسل آئے گی. ہمارے یہاں پاکستان میں انگریز تو چلے گئے، مگر یہ جو حرام خور ہمارے اوپر گورنمنٹ کر رہے ہیں عرصہ دراز سے، یہ جانے کا نام نہیں لے. انگریزوں سے آزادی کے لیے بے شمار قربانیاں دی گئی، مگر آج ہمارے لوگ قربانی دینے کے لیے یہ تیار نہیں ہے، یا انہیں تیار نہیں کیا جا رہا اچھے طریقے کے ساتھ، یا عمران خان بھی دونوں طرف کھیل رہا ہے، یا عمران خان بھی کوئی ایسا قدم نہیں اٹھا پا رہا، ڈر رہا ہے کہ جناب یہ ملک میں کوئی حالات ایسے نہ ہو جائیں کہ کنٹرول کرنے مشکل ہو جائیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جیسے ہی عمران خان تھوڑا سا سٹارٹ لیتا ہے اس کو پھر بٹھا دیا جاتا ہے. جیسے ہی وہ دوبارہ اعلان کرتا ہے، ہمت باندھتا ہے، لوگوں میں تقریریں کر کر کے پورے پاکستان میں اس نے جس طرح جلسے جلوس نکالے اور گرم کیا خون، اس کے بعد فائرنگ کروا دی گئی اور فائرنگ میں یہ زخمی ہو گیا. قسمت اچھی تھی، اب وہ ایسی کمن کیری میں ڈال دیا فائرنگ کو کہ سمجھ ہی نہ آئے کہ کیس کا ہوا کیا، فائرنگ کس نے کروائی، مروانا کون چاہتا تھا. پتہ ہونے کا باوجود ہمیں کہ فلاں دشمن ہے پاکستان کے، فلاں لوگ عمران خان کو مروانا چاہتے تھے، اس کے باوجود ہم کچھ کر نہیں پا رہے. اور نئی نسل ان کی تیار ہو رہی ہے اور ان کو بھی پتا کہ ہمارے جو بڑے ہیں وہ مجرم ہے قوم کے. بلاول کو بھی ظاہر ہے پتہ تو ہوگا، مگر کیونکہ حرام کی کمائی، حرام کا خون جب آپ کے جسم میں ہوگا، آپ یورپ میں پڑھیں، امریکہ میں پڑھیں، افریقہ میں پڑھیں، جہاں مرضی پڑھیں، فائدہ نہیں ہوگا، آپ کو نقصان ہی ہوگا. جو کہے گا جی یہ فلاں یونیورسٹی انگلینڈ پڑھا ہے، کیا فائدہ اس سے پڑھائی کا جب آپ نے آ کے سارا دن قوم کے ساتھ جھوٹ بولنا. اگر آپ ان ملکوں میں رہ کے بھی کچھ نہیں سیکھ سکے تو میرا خیال ہے پھر جو کہتے ہیں جڑے اتنے پیڑے لاہور بھی پیڑے. ناظرین، یہ چیزیں میں نے اس لیے بتائی کہ ہم آزادی چاہتے ہیں مگر لے نہیں پا رہے. یہ ہے اصل میں جو سب سے بڑا ہمارا ایشو ہے. ہم روزانہ لائنوں میں لگ کے، آٹے کی لائنوں میں، چینی کی لائنوں میں لگ کے سسک سسک کے مرنا چاہتے ہیں، لیکن ہمارے اندر اتنی ہمت، حوصلہ نہیں ہے کہ ہم کٹھے ہو کے ایک دفعہ ان چوروں کا مقابلہ کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چور اتنے مضبوط ہو چکے ہیں کہ یہ ہمارے لوگوں کو خرید کے پھر دوسرے راستے اختیار کرتے ہیں. ہر چیز ان کے کنٹرول میں ہے، عدالتیں ان کے کنٹرول میں ہے، جو طریقے انہوں نے اپنائے ہوئے ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہے. کبھی کوئی ویڈیو، جیسے ہی کوئی چیز ایسی کچھ ہونے لگتا ہے تو کوئی ویڈیو اور لیک ہو جاتی ہے، کوئی آڈیو لیک ہو جاتی ہے اور ہم پھر وہیں کے وہیں رہ جاتے ہیں. میرے ساتھ بے شمار لوگوں نے پروگرام کیے، کبھی کچھ، مگر ابھی تک جدوجہد جاری ہے. کئی لوگ ایسے بھی ہے جو ہمیں لکھ دیتے ہیں جناب اس کا کوئی فائدہ نہیں، اور یہی سب سے بڑا ہمارا نقصان ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. یہاں پہ آپ کو پتا بھی ہو کہ یہ فائدہ ہے مگر آپ بزدل ہیں، آپ ڈر گئے ہیں. اگر آپ میں ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں، ان کے قد دیکھیے، وہ کہے کہ ہم بڑے پڑھے لکھے ہیں، جرمنی میں بھی، انگلینڈ میں بھی. میں جانتا ہوں ذاتی طور پہ، بول نہیں سکیں کہ بزدل ہے، پیدائشی بزدل ہے. ان میں ہمت ہی نہیں کہ وہ آ کے میڈیا پہ بات کر سکے. انہوں نے سیکھی نہیں یہ چیز، ان کو یہ تعلیم ہی نہیں ملی. انہوں نے تعلیم تو حاصل کی مگر یہ تعلیم نہیں ان کے پاس ہے، یا ان میں یہ وہ کہتے ہیں اتنی جان ہی نہیں ہے کہ وہ بول سکے. سارا دن ڈرتے رہے کہ ان کو
किसी को कहे वो मुसीबत पड़ जाए, ओए मेरा नाम ना लेना, मुझे ये कर देंगे, मुझे वो कर देंगे, मैंने कई दफ़ा मुझे भी कहीं लिखते रहते हैं, मैं तो गौर ही नहीं करता। मतलब ये कि इतने बुज़दिल हैं और कहेंगे हम बड़े बड़े वकील हैं जी, हमने पाकिस्तान में वकालत की है, हमने ये किया। कोई मजहबी तौर पे बुज़दिल हैं कि हम कोई बात करेंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा, मगर वही मजहब इनको कहता है कि अगर जुल्म हो रहा तो वहाँ पे आप आवाज़ उठाओ, और जहाँ तक आपकी हिम्मत है वो पैदा करो, और किसी किसी भी तरीके से आप जो भी मदद कर सकते हो वो करो, मगर नहीं करते। और यही हाल पाकिस्तान का, क्योंकि बुज़दिली इतनी हमारे अंदर डाल दी गई है कि हम बात ही नहीं कर सकते, मुकाबला नहीं कर सकते। बातें हमारी होंगी सोशल मीडिया पे, टीपू सुल्तान की बातें की जाएंगी, मोहम्मद बिन कासिम की बातें की जाएंगी, और फिर जो इस्लामी जंगें उनकी मिसालें दी जाएंगी। मगर जब उनसे कहा जाए कि आओ जनाब हमारे साथ बैठो, बातचीत करो, आपके पास इल्म भी है, वो मैं तो पाकिस्तान जाना है, वो तो मार देंगे मुझे, मैंने हिंदुस्तान जाना है, उधर मार देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। अपनी जान की फिक्र है, पूरा मुल्क दाव पे लगा हुआ है, उसकी किसी को फिक्र नहीं। हर बंदे को ये है कि मुझे कुछ ना हो, मैं बच जाऊं। और फिर जो चोरों का टोला है वो एक आधा बंदा खड़का देते, जिस तरह अरशद शरीफ को उन्होंने कत्ल किया, फिर खुद ही उसकी वीडियो भी जारी करवाते हैं दहशत फैलाने के लिए। और ये दहशत जो है वो कमज़ोर कर देती है इंसानों को, वो ये दहशत जो है वो फिर किसी काम का नहीं छोड़ती लोगों को, और इस दहशत का ये फिर लोग फ़ायदा उठाते हैं। तो इस बुज़दिली को आप, मेरा ख्याल है, ख़त्म नहीं कर सकते, आपके लिए बहुत मुश्किल काम है, लेकिन चंद ऐसे लोग होते हैं जिसकी वजह से माशरे में तब्दीली आती है। चंद ऐसे बंदे होते हैं जिनका नाम तारीख याद रखती है। अगर इमरान खान कोशिश कर ही रहा तो उसकी वो खामियां शुरू कर दी हैं कि आप जी जवानी में ये काम करते रहे। मुझे बताइए, पाकिस्तानी हो, मुसलमान हो, और जवानी में उसे गुनाह का मौका ना मिले, अगर मिले तो वो छोड़ेगा? मुझे ये बताइए। ये यूरोप में जितने आए हुए हैं या पाकिस्तान में आज जो हालत है, आप खुद देख लें कि अक्सरियत किस तरह जाती है। गुनाह में ये नहीं कि याशी भी हो, सारा दिन आप देखते झूठ फरेब हर वो काम होता है, रिश्वत। तो इसमें से हम निकल नहीं पा रहे। ये दोबारा नई नस्ल जो है वो गवर्नमेंट हमारे ऊपर करने के लिए तैयार की जा रही है। यहाँ से मरियम का भी बेटा तैयार हो रहा है वजीर आला बनने के लिए। ये डायरेक्ट हवालदार बनते, कोई इनको पहले नहीं कोई अगर ये कोई कहता है ना कि पहले कोई क्लर्क बने, कौंसल का जो होता है वो जीते इलेक्शन, फिर जाके बने, नहीं ये नहीं बनते। ये कहते हैं हमारा बेटा है, इसे डायरेक्ट हम बनाएंगे। मुल्तान में आप देख लें, जंग में देख लें, ये मुख्तलिफ इलाके है, पीरी फकीरी, इनको इसी चक्कर में माम को लगाया। सिंध का तो बेड़ा ही गर्क हुआ है, बलूचिस्तान का भी इसी तरह है। क्या वजह आज भी हम इससे निकल नहीं पा रहे? ये सवाल आप पे छोड़ता हूं मैं। कॉमर्स में लिखें ताकि हमें पता चले। अच्छा, कॉमर्स में भी चंद एक लोग ही लिखते, ज्यादा यही कि ज्यादा मजहब का नाम, एक दो ऐसे हैं उनको इसके अलावा उनको बस मजहब के अलावा कुछ चीज ही नहीं सोचती। बड़े हाजी पाक बन के ना वो हमें ये लिखते रहते हैं, ओ हो ये आप ना बात करें, ये बात ना करें, वो बात ना करें। और इन्हीं बातों ना करने की वजह से आज पूरे माशरे का बेड़ा गर्क है, चाहे वो यूरोप में बैठे हुए पाकिस्तानी है, चाहे वो पाकिस्तान में है, चाहे वो दुनिया के किसी मुल्क में। ठीक ही नहीं हो पा रहे। नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें।